अभी झगड़ा ज्ञानवापी मस्जिद का और विश्वनाथ मंदिर का चल रहा। विश्वनाथ मंदिर, ज्ञानवापी मस्जिद, इनका झगड़ा चल रहा है और इल्जाम क्या लगाया जाता है कि ज्ञानवापी मस्जिद को, विश्वनाथ मंदिर को तोड़कर उसकी बुनियाद रखी गई, उसको बनाया गया। हालांकि ये तारीख और ये हिस्ट्री गलत है। इसलिए गलत है कि विश्वनाथ मंदिर ही नहीं, विश्वनाथ मंदिर को तोड़वाया था औरंगजेब में, ये बिल्कुल सच है। लेकिन उसकी हिस्ट्री, उसकी इतिहास क्या है, इस चीज को बयान नहीं करते। ये मीडिया वाले तो बिकाऊ हैं, ये तो अपने जमीर को बेच चुके हैं, ये अपने ईमान का सौदा कर चुके हैं। इनके सामने अगर कोई सबसे बड़ा इनका परमात्मा है तो वो नोट की गड्डी है, वरना यूनिटी, इत्तेहाद, इस देश की सालमियत, इस देश की अमन और सुकून से इनका कोई लेना देना नहीं है। दुनिया जाए भाड़ में, कहते कौम जाए कहीं पर, हिंदू मुसलमानों का यकता और इंसानियत जाए कहीं पे, उनसे उनको कोई लेना देना नहीं। मैं कहता हूं कि अगर तुम्हारा ज़मीर जिंदा है तो अब्दुल्ला सालिम के इस बयान को चलाना। विश्वनाथ मंदिर को तोड़ा जरूर था औरंगजेब ने, लेकिन क्यों तोड़ा था? जब वहां की नारियों की इज्जत लूटी गई थी विश्वनाथ मंदिर के नीचे तहखाने के अंदर, तो वहां के बनारस के राजाओं के कहने पर तब जाकर कहा था कि इस विश्वनाथ मंदिर, इस मूर्ति के नीचे बेटी की इज्जत लूटी गई है। वो बेटी कोई मुसलमान नहीं थी, वो बेटी हिंदू भाइयों की, हिंदू बहनों, हमारे हिंदू साम्राज्य, हिंदू कौम मोहल्ला की, हमारी समाज की बेटी थी। वो मुस्लिम बेटी नहीं थी, वो हिंदू की बहन थी। बल्कि औरंगजेब ने कहा यह हिंदू की बहन नहीं, यह हिंदू बेटी जरूर है, सनातन धर्मी जरूर है, यह गंगा स्नान करके पूजा करने के लिए आई थी। लेकिन वहां के पुजारियों ने जब देखा कि कुछ बेटियां हैं, उनको पकड़ कर तहखाने में ले गए और उनकी इज्जत से उन लोगों ने खिलवाड़ किया। तो औरंगजेब ने कहा कि ऐसा किसने किया? इलाके के लोकल राजाओं ने कहा कि बादशाह सलामत साहब, आपके रहते हुए मेरी बेटी की इज्जत के साथ खिलवाड़ किया गया है, अब क्या इंसाफ होना चाहिए? औरंगजेब ने कहा कि ये तुम्हारी बेटी नहीं है, ये हमारी बेटी है, मेरी औरंगजेब की बेटी है, बोलो क्या करना है? औरंगजेब ने सवाल किया हमारे बनारस के हिंदू भाई, हिंदू राजाओं से, लिखो इस हकीकत को, तुम्हारे कलम में दम है। चलाओ अब्दुल्ला सालिम की इस वीडियो को। अगर तुम्हारे चैनल के अंदर इतनी अदालत और सदाकत की बातें दिखाई जाती है तो औरंगजेब कहता है विश्वनाथ की मूर्ति को उठाओ। क्यों? ये तुम्हारा भगवान है, मैं इसको तोड़ूंगा नहीं। उसको उठाकर विश्वनाथ मंदिर मूर्ति दूसरी जगह बनाई गई, लेकिन उस मूर्ति के नीचे चूंकि अपवित्र कर दिया गया था, अपवित्र कर दिया गया था, नापाक कर दिया गया था, तो उस मंदिर को तोड़कर दूसरी जगह पर विश्वनाथ की मूर्ति को रखकर मंदिर खड़े होकर बनाने वाला अगर कोई है तो उसका नाम औरंगजेब रहमतुल्लाहि अलैह। उठाओ कामाख्या देवी की मंदिर किसने बनाया? तुम्हारे अब्बा ने? नहीं। अगर विश्व कामाख्या देवी के मंदिर को अगर कोई बनाता है तो उसका नाम औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह। ज्यादा दूर मत जाओ, आओ खानकाह मुंगेर के करीब में एक सीता कुंड है जो लोग जाते हैं देखने के लिए, गर्म पानी निकलता है। देखो वहां के दस्तावेज में यह बात लिखी हुई है कि जब औरंगजेब का जमाना था वो आए थे तो सीता कुंड को 70 बीघा जमीन अगर किसी ने अलॉट किया था तो उसका नाम औरंगजेब रहमतुल्लाहि अलैह। जाओ उज्जैन की महाकालेश्वर के मंदिर को देखो, वहां की दीवारों पर लिखी हुई है यह बात। वहां पर करोड़ों बीघा जमीन अगर किसी ने दान किया तो उस राजा का नाम औरंगजेब रहमतुल्लाहि अलैह। यह हकीकत कोई नहीं बयान करेगा। क्यों? औरंगजेब तो क्रिमिनल था, औरंगजेब तो विलन था। ये मैं अपनी बात नहीं कह रहा हूं। जो बोलता है कि अब्दुल्ला झूठ बोलता, मैं झूठ नहीं बोल रहा। अगर तुमको लगता है कि मैं झूठ बोलता हूं, उठाओ डॉक्टर बी एन पांडे की रिपोर्ट, डॉक्टर बी एन पांडे की रिपोर्ट, डॉक्टर बी एन पांडे की किताब मंदिर और औरंगजेब। अपनी किताब में वो लिखता है कि डॉक्टर पी एल गुप्ता, उन्होंने एक दस्तावेज जमा किए। डॉक्टर पी एल गुप्ता ने, हम किसी मुसलमान राइटर का नाम नहीं ले रहे हैं, डॉक्टर पी एल गुप्ता के दस्तावेजी शवाहिद की बुनियाद पर तब जाकर एक किताब लिखी गई, पर और पत्थर। पर और पत्थर, इसको लिखने वाले का नाम बट्टा सीतारमन, बट्टा
सुब्रता सीतारमन वो पटना म्यूजियम के साबिक मैनेजर थे। उन्होंने अपनी किताब पर और पत्थर के अंदर ये हिस्ट्री और इस इतिहास को दर्ज किया। मुसलमानों की किसी धर्म ग्रंथ के अंदर ये वाक़या ये वो नहीं लिखा होगा। पता हुआ क्या था कि जब औरंगज़ेब रहमतुल्लाहि अलैह दिल्ली से बंगाल जा रहे थे तो बीच में बनारस पड़ता है, तो बनारस के करीब जैसे पहुँचे तो चूँकि वो बादशाह थे, बड़े बादशाह, तो उनको वहाँ के बनारस के जो लोकल लोग होते, जैसे सपोज दैट मैं आपके गांव में आया हूँ, तो आपके गांव में आपकी भी ख्वाहिश है, हमारी भी ख्वाहिश है। हमारे आपके गांव में मुजाहिद साहब आए और भी बहुत सारे उलमाए किराम आए, ताबिज साहब आए, मुजाहिद भाई अशफाक भाई आए, मुजाहिद हसनैन हबीबी आए, तो आपकी ये ख्वाहिश है कि काश एक दो दिन और रुकते यहाँ पे। आपकी भी ख्वाहिश है। बहुत से लोग कहते भी हैं कि मौलाना एक दो दिन लेकर के आते तो ज़रा और अच्छा होता हमारे लिए। आप में से हर किसी की ख्वाहिश होती। तो ऐसे ही जब औरंगज़ेब जब चले वहाँ से, कहाँ से, दिल्ली से जब चले, तो जब बनारस जैसे ही पहुँचते हैं तो वहाँ के लोकल जो नेता थे, राजा लोग, उन्होंने कहा कि सर आप तो हमारे महाराजा हैं, रुक जाइए, एक दिन क़याम कीजिए। कहा क्यों? कहा कि हमारी समाज की औरतें गंगा स्नान करके विश्वनाथ मंदिर में पूजा करेंगी, उनको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, तो आप उनकी प्रोटेक्शन कीजिए, उनकी हिफाजत कीजिए, एक दिन के बाद तब आप जाइए। तो औरंगज़ेब ने कहा बहुत अच्छी बात। औरंगज़ेब ने डेरा डाल दिया। स्नान करने के बाद, गंगा स्नान करने के बाद समाज की औरतें आई, दो औरत रह गई। कहाँ है दो औरत? कौन बेटी थी वो? कोई अनीसा या सईदा या फातिमा नाम की थी? नहीं, उन बेटियों का नाम, किसी का नाम पार्वती था, किसी का नाम लक्ष्मी था। औरंगज़ेब कौन? मुस्लिम बादशाह। औरंगज़ेब को पता चला कि दो बच्ची गायब है, दो नारी गायब है। तो औरंगज़ेब ने कहा कि आप लोग चिंता मत कीजिए, हम ढूंढ करके निकालते हैं। माशाअल्लाह, ये पहली बार हुआ। जज़ाकल्लाह। मोहम्मद क्या इरशाद भाई ने बहुत भूमिका रहा। अच्छा माशाअल्लाह भाई, वैसे भी बहुत मुखलिस लोग हैं, तभी से जब से हम लोग आए हैं बेचारे लगे हुए हैं, पूरी टीम इनका माशाअल्लाह बहुत हरकत में। अल्लाह इनकी खिदमत को कबूल फरमाए और इस जलसे को कामयाब करे और कबूल फरमाए, हश्र में निजात का ज़रिया बना। मैं बात ये कर रहा था, तो औरंगज़ेब को जब पता चलता है कि समाज की दो बेटी गायब है, तो औरंगज़ेब ने अपने पर्सनल बॉडीगार्ड को कहा कि ढूंढो कहाँ पर हमारी समाज की दो बेटी। इस हिस्ट्री को, इस इतिहास को नहीं चलाओगे आज तक वालों? क्यों? तुम तो अपने खुदाओं को खुश करना चाहते हो ना, यूनिवर्सल ट्रूथ है वो तो नहीं सामने लाना चाहते। तो ढूंढने के बाद एक गुफे में नजर पड़ी। वो गुफा उस मूर्ति जो विश्वनाथ की मूर्ति है, विश्वनाथ देवता की मूर्ति के नीचे से एक सीढ़ी है जो नीचे गुफे में सुरंग में जाती थी। जब उस सीढ़ी के नीचे जाकर देखा तो वहां पर दो औरत है जो बिल्कुल बरहाना है, जिसकी इज्जत लूट ली गई है। देखा कि कौन है लूटने वाला? उस विश्वनाथ मंदिर के देवता, महंत, साधु संत, जिसको आज आसाराम बाबू भी बोल सकते, और वो गुरमीत सिंह राम रहीम, छोटे हाथ से रहीम, बड़े हाथ से नहीं, गुरमीत सिंह राम रहीम, करोड़ों बच्चियों की इज्जत के साथ खिलवाड़ करते हैं ऐसे लोग। तो औरंगज़ेब ने जब देखा, उनको बताया गया कि इन्होंने इन बेटियों की इज्जत लूटी, तो औरंगज़ेब के सामने बादशाह आए लोकल। उन्होंने कहा कि सर महाराजा, अब बताए क्या होना चाहिए? यहाँ ईश्वर के मूर्ति के नीचे, ईश्वर के मूर्ति के नीचे बेटी की इज्जत लूटी गई, ये जगह अपवित्र हो गई, इसलिए इस जगह को पाक करो। कहा कैसे होगा? कहा कि इस मूर्ति को उठाकर दूसरी जगह इसको रखो, इसकी स्थापना करो, वहां पर मंदिर बनाओ और इस जगह को तोड़ दो। उस जगह को उस मंदिर को तोड़ दिया जाता है, चूंकि अपवित्र कर दिया गया था, किसी मुसलमान के जरिए अपवित्र नहीं हुआ था, बल्कि आपके विश्वनाथ देवता के पुजारी जो महंत हैं उनके जरिए से बेटी की इज्जत लूटी गई थी। उस जगह को इसीलिए मिटाने की बात की उनके मशवरे से, और यही कलंक लगा दिया जाता है औरंगजेब के ऊपर कि विश्वनाथ
मंदिर को तोड़कर ज्ञानवापी मस्जिद की बुनियाद डाली गई, जो कि गलत इतिहास है। ज्ञानवापी की मस्जिद, उसका निर्माण 1500 से पहले अकबर के जमाने में हो चुका था। दीन इलाही को वजूद में लाने के लिए एक तरफ कहा जाता है कि मंदिर बनाया था, दूसरी तरफ मस्जिद बनाई थी। उस डिटेल में नहीं जाऊंगा मैं, लेकिन ये तारीख थी। उस मंदिर को इसलिए तोड़ा गया था, उस बेटी को न्याय देने के लिए, उस बेटी को इंसाफ दिलाने के लिए। बताओ बेटी किसकी थी? किसी मुस्लिम की बेटी थी, ये किसी मुस्लिम समाज की बहू थी? नहीं। हमारे हिंदुस्तान के हिंदू भाइयों, आपके दिमाग में जो नफरत भरा जाता है, आप उनकी बातों पर यकीन कर लेते हो। आप इतिहास और शास्त्र और अपने धार्मिक शास्त्रों का आप यकीन और विश्वास नहीं करते। अब्दुल्ला झूठ बोलता है तो अब्दुल्ला की जुबान को अल्लाह तबारक व तआला गूंग कर दे, वो कोई बात कहने के लायक ना रहे। लेकिन मुझे चढ़ते हुए सूरज की तरह यकीन है कि हकीकत यही है, औरंगजेब ने किसी मंदिर को नहीं तोड़ा है, बल्कि 4 मंदिर को बनाने के लिए उन्होंने योगदान दिया है। क्यों? औरंगजेब एक पैसा अपनी बॉडी के ऊपर खर्च नहीं करता था। ये औरंगजेब वो औरंगजेब है जिसने मरते वक्त 15 वसीयत है औरंगजेब की, उठाकर देखिए उनमें से दूसरे नंबर की वसीयत में औरंगजेब ये बात कहता कि जब मैं मरूं तो मैंने अपनी बीवी से मेरे 14 रुपए 12 आना मैंने जमा किए। एक बादशाह जिसने इस देश को अखंड भारत बनाया था, वो बादशाह जब मरने के करीब आता है तो लोगों से मुखातब करके कहता है कि 14 रुपए 12 आने मैंने टोपी बनाकर मैंने जखीरे में जमा किया है, और उन पैसों से मेरे कफन को खरीदना, और 300 रुपए मैंने कुरान करीम की किताबत करके उनसे हदिये के तौर पर मैंने कमाया है। जब मैं मरूं, मेरी मौत आए, तो इन 300 रुपयों को तुम 300 रुपयों को दान कर देना। इन तारीख को नहीं बयान करोगे जालिमों। सिर्फ इस्लाम को बदनाम करने के लिए मुगल साम्राज्य का इंपेरर अकबर औरंगजेब का नाम लेकर बुलडोजर चलाना आसान हो। आज तुम मस्जिद पर बुलडोजर चलाते हो। इंशाअल्लाह तबारक व तआला तुम्हारा परमात्मा, तुम्हारा ईश्वर सब कुछ देख रहा है, किसी न किसी को भेजेगा। तुम्हारी कुर्सियों में तुम्हें बैठने की ताकत नहीं होगी, इसलिए कि परमात्मा कहता है यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजामहम्। जब जब धर्म की हानि होती है, जब जब अच्छाई का खात्मा कोई करता है, चाहे वो बुलडोजर के जरिए करता हो, चाहे वो मीडिया के जरिए करता हो, तो अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह छोड़िए, ईश्वर बोलिए, ईश्वर तब रावण खड़ा होता है तो राम को भेजता है, भगवती मां को भेजता है दुर्गम राक्षस के वध के लिए। और जनाब शिव जी की जब उसकी गुस्सा आक्रोश की वजह से पाताल में अर्थ आता है, जमीन हिलती है, तो उस शिव जी को ठंडा करने के लिए मां पार्वती को भेजा जाता है। शिवलिंग की पूजा होती है, तब जाकर शिव जी ठंडे पड़ते हैं। इससे साफ पता चलता है कि यदा यदा ही जब जब अच्छाई का कोई खात्मा करता है तो ईश्वर किसी न किसी शक्ल में इस जमीन के ऊपर किसी को भेजता है, या खुद आकर उस अच्छाई को बचाने के लिए प्रयास करता है। ये औरंगजेब ये कहता है कि 14 रुपए 12 आना, बादशाह है पूरे अखंड भारत का। अखंड भारत में मतलब पाकिस्तान भी, बांग्लादेश भी, नेपाल भी, ये हमारा म्यांमार भी, श्रीलंका भी, अफगानिस्तान, ये पूरा हिस्सा भारत था। इसका बादशाह क्या कह रहा है? 14 रुपए 12 आने पैसे मैंने जमा किए। वो बादशाह जिसके एक इशारे पर कुछ से कुछ हो सकता था, मरते वक्त क्या कह रहा है कि 14 रुपए 12 आने मेरे पास बाकी है, मेरे बैंक बैलेंस में है। कोई माए का लाल ऐसा नेता, ऐसा प्रधानमंत्री, स्विस बैंक में तो करोड़ों रुपए पड़े होंगे ना इस गरीब जनता के। नहीं कंपेयर कर सकते। हमारे मुस्लिम इंपेरर जो मिसाल, जो कुर्बानियाँ पेश की है इस देश के लिए, आप नहीं कर सकते। ये ऐतिहासिक बातें इसलिए मैंने आपके सामने रखी क्योंकि मेरी आदत है, हम हर एतबार से कुछ सामने रखने की कोशिश करते हैं। कुरान और हदीस की बात तो ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में उलमा किराम आपको समझा पाते हैं, लेकिन मेरी आदत है कि कुछ कुरान का हिस्सा, कुछ ऐतिहासिक और कुछ संविधानिक
اور کچھ مسائل کی باتیں آپ کے سامنے رکھی جائے تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ اسلام کا مطلب صرف قرآن و حدیث، صرف نماز پڑھنا ہی نہیں ہے، بلکہ دنیا کے تمام سسٹم کو لے کر آگے کیسے بڑھنا ہے۔ قرآن و حدیث کا منشا یہی۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا دقیانوسی ذہن کے کہ ارے مسلمان کرتے ہیں، نماز کرتے ہیں، زکوٰۃ کرتے ہیں۔ ہم تو کئی جگہ پر تقریر کر چکے ہیں کہ ماڈرن سائنس کا وجود اسی قرآن سے۔ بڑے البرٹ آئنسٹائن آیا، جب سمادھان نہیں ہو رہا تھا تو البرٹ آئنسٹائن نے کہا کہ قرآن پڑھو، سمسیا کا سمادھان ہوگا۔ 1800 سال سے جو جھگڑا چل رہا تھا، البرٹ آئنسٹائن نے قرآن کریم کے ذریعے حل کیا۔ بتائیے، البرٹ آئنسٹائن جدید سائنس کا نوجوانوں، جدید سائنس کا فاؤنڈر کون؟ البرٹ آئنسٹائن۔ 1915 میں انہوں نے لانچ کیا اپنے عقیدے کو، جدید سائنس کو، ماڈرن سائنس کو۔ ایک مسجد بھی شہید کی، کس نے؟ اورنگزیب رحمت اللہ علیہ نے۔ ایک مسجد کے بارے میں نہیں بولیں گے، کیا مسلم تھا لیکن مسجد بھی شہید کی۔ ان کی تاریخ میں دو، ایک مندر وشوناتھ کی مندر بنارس میں، لیکن اس مندر کو توڑ کر دوسری جگہ بنائے بھی وہ، بس اسی کو لے کر کہ نہیں انہوں نے ایسے کیا، انہوں نے ویسے کیا۔ مسجد جو توڑی شہید کی انہوں نے، گولکنڈہ کی مسجد، وہاں کے تانا شاہ بادشاہ نے پیسے جمع کیے، نیچے چھپا کر رکھے، اس کو توڑ دیا، اس کو شہید کر کے پیسوں کو نکال کر غریبوں میں بانٹ دیا۔ یہ تاریخ کوئی بیان نہیں کرے گا۔ میرے نوجوانوں، میرے مسلم بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنایا جائے۔ ہمارے نوجوان تو بھٹک گئے، راستے سے چلے گئے۔ اگر آپ ایک سنت پر عمل کرتے، من احیا سنتی عند فساد امتی فلہ اجر 100 شہید، او کما قال النبی علیہ الصلوۃ والسلام۔ ایسے بگاڑ کے وقت جب امت میں فساد ہو، ایسے فساد امت کے وقت میں اگر آپ ایک سنت پر عمل کرتے ہیں تو اللہ تبارک آپ کو 100 شہیدوں کا ثواب دیتا۔ اور ایک بات یاد رکھو ہمارے مسلم قوم کے نوجوانوں اور مسلمانوں، آپ لاکھ سر پٹک کر رہ جائیں، لاکھ کانفرنس جلوس کر لیں، لاکھ احتجاج پروٹیسٹ کر لیں، جب تک آپ شریعت کی طرف مڑ کر نہیں آؤ گے، جب تک آپ سنت رسول اللہ کو اپنی زندگی سے نہیں لگاؤ گے، جب تک آپ کی زندگی کے اندر شریعت نہیں ہوگی، آپ کے اندر وہ طاقت پیدا نہیں ہو سکتی کہ آپ ان ظالموں کا مقابلہ کرو، اور اللہ کی طرف سے آپ کی حمایت کے لیے کوئی مدد نہیں آ سکتی۔ یہ وقت بہت مشکل ہوتا ہے بات کرنا جلسے میں، لیکن چونکہ ترتیب یہی بنی ہے تو مجھے بولنا تو پڑے گا، لیکن ایک پیغام دے کر جانا چاہتا ہوں۔ اس امت کی سب سے بڑی المیہ یہ ہے کہ یہ امت کئی حصوں میں بھی بچ چکی ہے۔ آج جو ہم کمزور ہیں اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ یہ امت تو شرعی اعتبار سے کمزور ہے، لیکن یہ امت تو یونٹی کے اعتبار سے بھی کمزور ہے۔ یونٹی، یونائٹیڈ، اتحاد، یونائٹیڈ وی اسٹینڈ، ڈیوائیڈیڈ وی فال۔ جب یہ قوم متحد ہوتی ہے، جب یہ قوم ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوتی ہے تو اس قوم کا پھر مقابلہ کوئی نہیں کر سکتی، لیکن جب اس قوم کے اندر انتشار پیدا ہوتا ہے تو پھر یاد رکھو یہ قوم ایسی مٹائی جاتی، جب وہ قوم، جس قوم کے اندر انتشار پیدا ہو، وہ قوم پھر ایسے مٹتی ہے کہ اس کا نام بھی باقی نہیں رہتا۔ میں اس حوالے سے کچھ آپ لوگوں کو تاریخی باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں، غور کیجئے گا میرے نوجوانوں، میرے مسلم بھائیوں۔ اگر ظالم بادشاہ کا مقابلہ کرنا ہے، موجودہ وقت میں جو حالات بہت ناگفتہ بھی پیدا کر دیے گئے، اگر ان تمام سے کے سامنے، اگر ان کے چیلنج کا سامنا کرنا ہے تو سب سے پہلے نمبر پر ٹوٹل بھارتیوں کو ایک پلیٹ فارم آنا ہوگا، ہندو ہو کہ مسلمان ہو، سب کو ایک پلیٹ فارم پر آنا ہوگا۔ دوسرے نمبر پر تمام امت مسلمہ کو ایک پلیٹ فارم پر آ کر کھڑا ہونا ہوگا۔ اگر یہ قوم ایک پلیٹ فارم پر کھڑا نہیں ہوگی تو آپ لاکھ چیخ کر رہ جاؤ، سپریم کورٹ میں ریٹ پیٹیشن لگا لو، آپ ہائی کورٹ میں چیخ چیخ کر مر جاؤ،
تو اللہ کی طرف سے مدد نہیں آ سکتی آپ کے لیے. اور یہ بات مسلمانوں آپ کے عقیدے میں شامل ہونی چاہیے کہ جب اللہ کی طرف سے کوئی مدد نہ ہو تو وقتی طور پر آپ کامیاب ہو سکتے ہو، لیکن دوام کے ساتھ مستقل آپ کامیابی کی قدم کو نہیں چوم سکتے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں سینکڑوں جگہ کے اوپر یہ پیغامات ہمیں ملتے ہیں. یہ قوم آج بٹی ہوئی ہے کہ نہیں بٹی ہوئی؟ یہ قوم آج کئی مکتب فکر میں بٹ گئی. کوئی الگ مکتب فکر بنایا ہوا، بٹا ہوا. مکتب فکر کا مطلب بٹنا نہیں ہے. آپ کی مکتب فکر اپنی جگہ پر ہے، لیکن خدا را کلمے کی بنیاد پر آپ لوگوں کو ایک دیوار کے مانند ہونا چاہیے، ایک پلیٹ فارم پر کھڑا ہونا چاہیے. لیکن مکتب فکر کے ساتھ ساتھ، الگ الگ تنظیم کے ساتھ ساتھ، الگ الگ جماعت کے ساتھ ساتھ، کوئی جماعت اسلامی میں ہے تو کوئی جماعت اہل حدیث میں ہے، کوئی جماعت بریلوی میں ہے، کوئی جماعت تبلیغ میں ہے، کوئی جماعت دیوبندیت کے اندر ہے. تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ وی آر آن دا رائٹ پاتھ، ہم ہی سیدھے راستے پر ہیں، باقی سب کے سب غلط ہیں. کون سیدھے راستے پر ہے؟ یو آر ناٹ ایبل ٹو جج. آپ طے نہیں کر سکتے. یہ اگر کوئی طے کرے گا تو اللہ کا قرآن طے کرے گا. یہ اگر کوئی طے کرے گا تو اللہ کے نبی کی حدیث طے کرے گی. کون حق پر ہے اس کا واضح. اگر آپ کو پانی کا پانی، دودھ کا دودھ کرنا ہے تو قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا. لیکن امت مسلمہ کے ایک ایک فرد سے عبداللہ سالم یہ مخاطب ہو کر یہ بات کہتا ہے کہ اس دیش کے اندر ظالموں کا، دشمنان بھارت سے اگر مقابلہ کرنا ہے تو ایک پلیٹ فارم پر کھڑا ہو کر اپنی مٹھی کو مضبوط کرنا ہوگا. اگر الگ الگ انگلیوں سے آپ کسی چیز کو پکڑیے تو مضبوطی نہیں ہوگی، لیکن اگر انہی تمام انگلیوں کو ایک ساتھ مل کر آپ مضبوطی کے ساتھ پکڑتے ہیں تو اس کے اندر وہ طاقت پیدا ہوتی. کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. جب اس دیش کے اندر ایک طرف وہ تنظیم، ایک طرف وہ تنظیم، ایک طرف وہ تنظیم، نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. سب سے پوچھو کہ تمہارا کلمہ کون سا؟ سب کہے گا کہ ہمارا کلمہ لا الہ الا اللہ. تمہارے مکتب فکر میں نماز کتنی وقت فرض ہے؟ وہ کہے گا 5 وقت فرض ہے. پھر جب سارے چیزیں وہی ہیں، بنیاد ارکان اسلام وہی ہے، تو پھر لڑنے کی وجہ کیا ہے؟ لڑو مرو. یہ ظالم اسی لیے طے کیے گئے ہیں آپ کے بیچ میں تاکہ تم کو پتہ چلے جب کوئی بندہ اپنے اللہ کی شریعت کے ساتھ بغاوت کرتا ہے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تھا کہ موسیٰ، جب تمہاری قوم کے اوپر کوئی ظالم بادشاہ مسلط ہوتا ہے تو سمجھ جانا کہ تمہارے گناہ بہت بڑھ چکے ہیں، اور جب تک تم اپنے گناہوں کا توبہ نہیں کرو گے تو ان ظالم بادشاہوں کو تم پر سے نہیں ہٹائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. یہ ظالم بادشاہ ہیں، یہ دیش کے ہت میں نہیں ہے، یہ ظالم بادشاہ ہیں، اور ہمارے اعمال بد کی وجہ سے یہ ہم پر تھوپ دیے گئے، مسلط کر دیے گئے. ان سے مقابلے کی، ان سے بحث کرنے کی کون سا راستہ ہمیں اختیار کرنا چاہیے؟ سب سے بڑا راستہ، سب سے بڑی چیز یہ کہ آپ کو اللہ کے رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنا، اور دوسری چیز یہی ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. آپ تمام مسلمانوں کو، دیوبندی ہو، بریلوی ہو، اہل حدیث ہو، جماعت اسلامی ہو، سب کو ایک پلیٹ فارم پر آ جائیے. کلمے کی بنیاد پر آپ کا مسلک الگ الگ ہو سکتا ہے، آپ کا کانسیپٹ کے اندر ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے. میں اس بات پہ نہیں کہتا ہوں، وہ تو کسی کو کوئی آپتی ہو تو ہم عوام نہ لڑیں بیچ میں کہ نہیں میں ٹھیک ہوں تم غلط ہو. ہم نے کہا آج ایک سوال بھی مولانا مفتی شاکر صاحب سے، بلکہ بات چل رہی تھی، سوال نہیں کیا تھا. ہم نے کہا کہ کوئی حق پر ہے، اس کی دلیل کیا؟ ہر کسی کے پاس الگ الگ دلیل ہے، لیکن یہ ہے کہ ہم لوگ فیصلہ کرتے ہیں قرآن و سنت کی بنیاد پر کہ ہم حق پر ہیں. قرآن و حدیث کی بنیاد پر ہم یہ دلیل پیش کرتے ہیں. البتہ وہ چیز عوام کے بیچ میں اس وقت لائیں، بتائیں، سمجھانے کے انداز میں. لیکن اس اسٹیج کو تو ہم لوگ اکھاڑے کا وہ بنا دیا، کوئی اس پر فتویٰ لگا رہا، کوئی اس پر فتویٰ لگا رہا. تم فتویٰ لگاؤ، ادھر سے گولی چھوڑی جائے گی، تمہاری مسجدیں توڑی جائے گی. بتائیے شریعت پر عمل کرنے کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد، روزہ رکھنے کے بعد، زکوٰۃ دینے کے بعد اگر کوئی ظالم آپ کی شریعت پر اگر کوئی انگلی اٹھاتا ہے تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ محمد الرسول اللہ کی زندگی ہمارے سامنے ہے.
کہ سینہ تان کر اسلام کا جھنڈا بلند کر کے ہم بھارت میں رہتے ہیں تو ہم ترنگا کو بلند کر کے ہم قانونی لڑائی لڑنے کے لیے ٹوٹل کلمہ پڑھنے والے ایک پلیٹ فارم پر آ کر کھڑے ہو کر کہیں گے کہ تمہارے بلڈوزر کو چلنے نہیں دیں گے، ہمارے پردے کے اوپر تم نے پابندی لگائی، مسلمان ماں بہنوں کی عزت خطرے میں آ جائے گی، ہم تمہارے اس قانون کے فیصلے کو ہم چیلنج کریں گے۔ یہ جبھی ہوگا جب بھارت کے ٹوٹل قرآن و شریعت پر عمل کرنے والا، قرآن و سنت پر اعتقاد رکھنے والا ایک پلیٹ فارم پر کھڑا ہوگا، یہ تبھی ہو پائے گا۔ لیکن نہیں، مولانا عبداللہ کے ہاتھ میں ہتھکڑی لگے گی تو مولانا عبداللہ جانے کیوں، وہ تو دیوبندی تھا، وہ تو حنفی تھا، اگر کوئی اور کسی مکتب فکر کے علماء کے ہاتھ میں ہتھکڑی لگے تو ہمیں چیخنا چاہیے، ہمیں درد ہونا چاہیے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا المسلم کجسد واحد، مسلمان ایک جسم کے مانند ہے، مسلمان ایک جسم کے مانند ہے۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ، المسلم اخو المسلم، مسلمان ایک دوسرے کا، مسلمان دوسرے مسلم کا بھائی ہے۔ اس لیے میرے نوجوانوں، میرے مسلمان بھائیوں، اگر ظالموں کا مقابلہ کرنا ہے تو اللہ کی شریعت پر عمل کرتے ہوئے، بھارت کے سنویدھان کو سمجھتے ہوئے ایک پلیٹ فارم پر کھڑے ہو کر اپنے حقوق کو لینے کی بات کرنی ہوگی۔ آپ کے گھر تک آپ کا حق پہنچایا نہیں جائے گا۔ یہ ظالم منہ پھاڑے ہوئے کھڑے ہیں، آپ کی گوشت اور ہڈیاں چبانے کے لیے شروعات کر چکے ہیں، موب لنچنگ کی صورت میں اس دیش کو ہڑپنا چاہتے ہیں، آپ کی ٹوٹل مسجدیں برباد کرنا چاہتے ہیں، آپ کے مساجد کو، آپ کے مدارس میں تالے ڈلوانا چاہتے ہیں۔ آپ کو یقین نہیں ہوتا تو آسام کے 300 مدرسوں کو دیکھ لو، تالے لگ چکے۔ ابھی مسجد کے لاؤڈ اسپیکر پر پابندی ہے، کچھ دنوں کے بعد نماز میں پابندی ہوگی۔ گیان واپی مسجد میں 20 آدمی نماز پڑھ سکتا ہے، 30 نہیں، صرف 20 کو شیولنگ مل گیا وہاں پہ ان کو۔ وہ جو وضو کرنے کے لیے جو حوض ہوتا، وہاں جو فوارہ ہوتا پتھر کا بنا ہوا، وہ کہتے ہیں یہ شیولنگ۔ واہ بھائی واہ، سینکڑوں مسجد میں ہے وہ تو پتھر۔ ادھر جائیں گے یہ کوئلے کا، اس کا جو روڑی وغیرہ پتھر جو مائنز اس کو ہوتے ہیں، وہاں پر بھی اگر کوئی پتھر مل جائے اس کو چونے سے رنگ دیجئے، سفید چونے سے، تو کہے گا کہ یہ بھی شیولنگ ہے۔ یہ پیپل کا اگر پیڑ ہوگا تو اس کے اندر بھی کوئی نہ کوئی بھگوان بستے ہیں، واس کرتے ہیں، تو اس کو بھی ایک پوجا کے گھر بنا لیں گے۔ اچھی بات، آپ پیڑ کو مانیے، آپ 33 کروڑ دیوتا کا عقیدہ رکھتے ہیں، وہ اچھی بات ہے، رکھیے آپ کے کنسپٹ کے حساب سے۔ لیکن ایک بات کہوں ہندو بھائیوں، مسلمان جیسے ایک اللہ کو مانتا ہے، آپ کے یہاں بھی ایک ایشور۔ میں نے ایک منتر پڑھا تھا شروع میں، اوم شنو ورونا، اوم شانتی جو بولتے ہیں، اوم، یہ 3 ایشور کو جوڑ کر، 3 بھگوان کو جوڑ کر ایک نام بنایا گیا، اوم، آکار، مکار، سکار، وشنو، برہما، شیو۔ ان تینوں کے شارٹ کٹ کے نام کو شارٹ کٹ کر کے یہ کہا گیا اوم۔ اوم شنو ورونا شنو مترا شنو بھوتوریم شنا برہما برہسپتی نمو برہمنے نمستے وایو تمیو پرتیکشم برہماسی۔ اوم شانتی، اوم شانتی، یعنی اے وشنو برہما شیو ہم شانتی چاہتے ہیں، اوم شانتی، اے وشنو برہما مہیش ہم شانتی چاہتے ہیں۔ اور کتنے ہیں؟ یہ سب صفات ہیں، ورنہ برہما تو ایک ہی، پرماتما تو ایک ہی ہے۔ ایکو دیوہ سرو بھوتیشو گوڑا، دیو ایک، پرماتما ایک۔ کسی بھی شاستر کے، دھارمک شاستر کو شروع کیجئے، شروع میں لکھا ہوتا ہے اوم، اوم لکھا ہوتا ہے شروع کے اندر، انہیں تینوں بڑے ایشور کا نام لکھا ہوتا ہے۔ فرق اتنا ہے کہ ہندو بھائی ان تینوں کو الگ الگ ایشور مانتے ہیں، حالانکہ الگ الگ نہیں ہے بلکہ ایک ہی ہے۔ جیسے اسلام میں اللہ کا نام ایک ہے، صفاتی نام اللہ ایک ہے، اللہ کے نام انیک ہے، اللہ ہے، الرحمن ہے، الرحیم ہے، القہار ہے، الجبار ہے، یہ مانتے ہیں۔ لیکن ہندو بھائی میں کہتے نہیں، اندر الگ ہے، متر الگ ہے، ورون الگ ہے، وشنو الگ ہے، برہما الگ ہے، مہیش الگ ہے، گنیشا الگ ہے، بھگوتی الگ ہے، پاروتی الگ ہے، لکشمی الگ ہے، درگا ماتا الگ ہے، برہمچارنی الگ ہے، وہ سب کہتے ہیں کہ الگ الگ ہے۔ حالانکہ کنفیوژن یہاں پہ ہے کہ ان کے الگ الگ صفات ہیں۔ جیسے برہما ہے، برہما مینس پیدا کرنے والی ذات،
ब्रह्मा को अरबी में हम लोग अल-खालिक बोलते हैं, विष्णु है, विष्णु का मतलब रब्बुल आलमीन सिफत है, रब्बुल आलमीन। विष्णु मीन्स पैदा पालने वाला, शिव मारने वाला। मारने वाला कौन? अल्लाह तबारक व तआला जब गुस्से में आता है, अल्लाह तबारक व तआला तो भूकंप होते हैं और तक़वीक होते हैं, तो उसको अल जब्बार बोलते हैं, अल क़हार बोलते हैं। नहीं जाने दीजिए, जाने मारिए मत, जाने दीजिए, वो कोई जहरीला वो नहीं, चले जाने दीजिए। अरे शिव जी का नाम आ रहा है तो वो शिव जी की सवारी है वो। ये नागिन आपके सामने, वो छोटा मोटा सांप है, किसी जीव जंतु को नहीं मारना चाहिए। मेरे भाइयों, बहुत सारी बातें ऐसी है जिसका जिक्र करना, जिसका सामने आना निहायत ज़रूरी है, लेकिन चूंकि हमको वक्त ही ऐसे दिया जाता है कि आधा तो कब्रिस्तान बन चुका है, ऐसे वक्त में क्या बात करें। बड़ी नाइंसाफ़ी मेरे साथ जलसे वाले करते हैं। हर जलसे वाले कहते हैं मौलाना अब्दुल्ला का नाम 2 बजे। मैं 2 बजे वाला मुकर्रिर नहीं हूँ, मुझे बिठाइए 10 बजे, उसके बाद फिर देखिए, क्योंकि आदमी सोता है, सो गया आराम से। एक बच्चा को तो देखा हमने परसों तरसों, जलसा इधर हो रहा, उधर जाकर के खेत में अलग तने तनहा, उसका फोटो भी लिया हमने, तन्हा अलग से आराम से खराटे लेके सो रहा है। कोई भी मुकर्रिर यहाँ पर बोलता है ना, उसकी हिम्मत नहीं कि बोल दे। वो बुलवाता कौन है? आप बुलवाते। मजमे में जैसे तवज्जो होगी बातें यहाँ से आएंगी। बड़ा मजमा होना ज़रूरी नहीं, आप 10 आदमी सिर्फ बैठ जाइए, 15 आदमी बाकी सब चले जाइए, एकदम बिल्कुल ताज़ा दम होकर सुनिए। इंशाअल्लाह अब्दुल्ला 2 घंटा बयान करेगा। हमने किया है। ये बातें ऊपर से आती है, वो आपके तवज्जो से आती है, आपके सदक़े में आ जाती है। वरना हम लोग क्या पता नहीं, कभी सोचते हैं कि आज ये बोलेंगे, लेकिन यहाँ आने के बाद पूरा ही चेंज हो जाता है, सब कुछ अलग थलग हो जाता है सब कुछ। तो ये टाइम मैं तो मशवरा दिया करता हूँ जलसे वाले को कि मेरे जलसे वाले भाइयों, जलसे को 1 बजे तक ख़त्म कर दो, 1 बजे तक पूरा करके जाके सो जाइए। फजर की नमाज़ पाबंदी से पढ़िए। क्यों? फजर की नमाज़ पढ़ना फ़र्ज़ है, ज़रूरी है, जलसा करना ज़रूरी नहीं है। जलसा नहीं करेंगे तो अल्लाह नहीं पूछेगा कि जलसा क्यों नहीं किए थे। नमाज नहीं पढ़ेंगे तो अल्लाह पूछेगा कि नमाज क्यों नहीं पढ़ी तुमने। क्योंकि बुनियल इस्लाम अला खम्सिन शहादती अल्ला इलाहा इल्लल्लाह इकामिस सलात व ईताइज़ ज़कात। दूसरे नंबर पर नमाज का जिक्र है। आज नमाज तो धड़ल्ले से छोड़ देते। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अगर जानबूझकर जो नमाज को छोड़ता है, मन तरकस सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र। इमाम अहमद इब्न हम्बल, इमाम इसहाक़ बिन राहवे रहमहुल्लाह, ये दोनों मुहद्दिस मुफ़क्की कहते हैं कि वो इंसान कद कफ़र, काफिर बन जाता है जो नमाज को छोड़ता है। और हमारे कितने नौजवान हैं जो नमाज छोड़ देते हैं, कितने मुसलमान माएँ बहनें हैं जो नमाज छोड़ देती हैं। तो इसलिए अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जानबूझकर नमाज को मत छोड़ो। कोई दिक्कत आए, कोई परेशानी आए तो 2 रकात नमाज पढ़कर अल्लाह से दुआ करो। और जो आदमी नमाजी है उसकी गवाही का एतबार किया जाता है, मोतबर होता है, वो सच्चा मुस्लिम होता है। अगर आपके अंदर चुगलखोरी की आदत है, आपके अंदर चोरी की आदत है, आपके अंदर बदनिगाही की आदत है, आपके अंदर गीबत करने की आदत है, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, कुरान करीम में साफ लफ्जों में इन्ना सलाता तन्हा अनिल फाहशाई वल मुनकर, कि बेशक नमाज बेहयाई बुरी बातों से आपको रोकती। एक सहाबी थे, चोरी की आदत थी, अल्लाह के नबी के पास शिकायत पहुंचती है कि अल्लाह के नबी ये तो नमाज भी पढ़ते हैं, चोरी भी करते हैं। अल्लाह के नबी ने कहा जाओ 1 महीने के बाद बताना कि वो चोरी करता है कि नहीं करता। कहा कि नमाज तो पाबंदी से पढ़ता है। कहा जाओ। तो जब 1 महीने के बाद आते हैं तो वो चोरी करना छोड़ देते। तब कहते क्या उसको तुम कैसे पाते हो? अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी ने पूछा कि तुम कैसे पाते हो उसको, क्या अब भी चोरी करता? कहा नहीं, अब चोरी नहीं करता। तो तब अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जो इंसान सच्चे दिल से खुलूसुलिल्लाहियत के साथ नमाज पढ़े, ढोंग ना करे। ढोंग हम लोग ढोंग करते हैं, नमाज पढ़ते हैं ढोंग करते हैं, नियत बांधते हैं पूरा दिलो दिमाग का, या तो मोबाइल में, या तो बिजनेस में, या तो घर में, या तो खेत खलियान में। कौन सी सूरत पढ़ी? सूरह फातिहा पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है हमने? क्या पढ़ा है कि नहीं पढ़ा कुछ पता नहीं। बस इमाम के पीछे खड़े हो गए तो उसके बाद तो कुछ पढ़ना ही नहीं, न तस्बीहात पढ़ने, बस सब इमाम साहब पे डाल देते। क्यों? महीने का तनख्वाह देते हैं तो नमाज भी सब कुछ वही पढ़े इमाम साहब।
ایسا ہو جاتا ہے کبھی کبھی. نہیں، نماز کے اندر اگر خلوص ہے، للہیت ہے، تو یہ نماز ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، چغلخوری، بے حیائی، سارے برے افعال سے یہ نماز آپ کو روکے گی. یہ میں نہیں کہتا ہوں، اللہ کا قرآن کہتا ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر. جان بوجھ کر نماز کو چھوڑنے والا، وہ کفر اسلام کے درمیان میں جو دیوار ہے اس کو توڑ کر وہ کفر کے دروازے تک چلا جاتا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ کافر تو نہیں ہوتا، البتہ وہ کفر کے دروازے تک پہنچ جاتا ہے وہ انسان جو جان بوجھ کر نماز کو چھوڑتا ہے. اور نماز کا تذکرہ صرف اسلام میں نہیں، شری کرشن جی نے، شری رام چندر جی نے ہنومان کو بھی بتایا تھا کہ ہنومان ساستانگ کرو پتھمادار کا جیووادیودین مجیتے ترتیانن کو ڈلاکار چترتر دیو چندر کا پنچم بندو سنیکتا. میرے بھائیو، اسلام کا ایک پیغام یہ بھی ہے کہ ہمارے اندر یونٹی ہونی چاہیے تمام امت مسلمہ میں. اب اگر اپنے آپ کو بچانا ہے اس دیش میں، اس ملک میں، تو قوم سے، ہندو سے، مسلمان سے، خصوصاً مسلمان سے، عموماً ہندو بھائیوں سے، خصوصاً مسلمانوں سے کہوں گا ایک پلیٹ فارم پر آ جاؤ. اللہ نے آپ کو جو سربلندی دی ہے، ایک پلیٹ فارم پر کھڑے ہو جاؤ. کوئی آپ کی شریعت کو چیلنج کرتا ہے، پردے کو چیلنج کرتا ہے، تو آپ ان کو چیلنج کرو کورٹ میں، آپ ان کو چیلنج کرو ڈسٹرکٹ کورٹ میں، ہائی کورٹ میں، لوور کورٹ میں، سپریم کورٹ میں. اگر کوئی آپ کی مسجد کو توڑنے کی بات کرتا، کم سے کم اتنے ایف آئی آر لانچ کرو، اتنے ایف آئی آر بک کرو، اتنے کیسز بک کرو. چونکہ یہ قانونی لڑائی ہے، آپ کا ادھیکار ہے، آپ لڑ سکتے ہیں. آپ کو تشدد کا راستہ اختیار کرنے کی الاؤ پرمیشن نہیں ہے، نہ شریعت میں، نہ قرآن میں، نہ اسلام میں، کسی بھی ذریعے سے جائز نہیں. لیکن اتنا تو ضرور ہے کہ بھارت کا 35 کروڑ مسلمان ہم اپنی قانونی لڑائی لڑنے کے لیے ایک جگہ کھڑے ہو کر آواز تو بلند کر سکتے ہیں. ہماری مسجدیں خطرے میں ہیں، ہم اپنے مذہب، ہم اپنے اس کو جماعت کو بچانے کے لیے لگے ہوئے، ہماری مسجدیں شہید کی جا رہی ہیں. ہم مکتب فکر کا نعرہ لگاتے ہیں. آپ کا مکتب فکر کوئی بھی ہو سکتا ہے. ان مکتب فکر کی وجہ سے اپنے آپ نے اپنے بیچ میں نفرت کی دیوار کھڑا مت کرو میرے مسلمانوں. اگر آپ کے بیچ میں نفرت کی دیوار ہے تو انہی نفرت کی دیواروں نے، اسی انتشار کی وجہ سے آپ کی اس دنیا کے اوپر آج اگر دو بڑے بادشاہ کی بات بتاتا ہوں، اگر وہ دونوں متحد ہوتے، پوری دنیا کا جھنڈا اگر کوئی ہوتا تو اسلام کا جھنڈا ہوتا. جیسے آج بھارت کے اندر ہمارے ہندو بھائیوں کے کچھ نوجوان بچے اپنی نادانی کی وجہ سے گیروے کو اپنا جھنڈا مان کر جگہ جگہ کے اوپر ٹانگ دیتے ہیں کہ بھارت کے ترنگا سے اتنی محبت ان کو نہیں ہوتی جتنی محبت ان کے دھارمک جھنڈے سے ہوتی. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کا اسلامک جھنڈا کون سا، آپ نہیں جانتے. آپ کہتے ہو کہ ہرا جھنڈا اسلامک جھنڈا، نہیں، اسلام کا جھنڈا کیا ہے یہ آپ کو بھی معلوم ہونا چاہیے. اور اس دیش کا جھنڈا ہمارا ترنگا ہے، یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے. میرے بھائیو، اگر وہ دونوں بادشاہ ایک پلیٹ فارم پر ہوتے، لڑتے نہیں، تو پوری دنیا کے اندر ابھی اسلام کا جھنڈا ہوتا. وہ دونوں بادشاہ کون تھے؟ ایک کا نام تیمور لنگ تھا، دوسرے کا نام سلطان بایزید یلدرب تھا، جس نے آدھی دنیا میں، مشرق کی دنیا میں حکومت تھی تیمور کی، اور مغرب کی دنیا میں، مغرب کے تمام ممالک پر حکومت تھی بایزید یلدرب کی. یہ دونوں مسلم تھے. چنگیز کے پوتے کا نام تیمور لنگ تھا، اور یہ تیمور لنگ آدھی پوروی دنیا کے اوپر وہاں کے بادشاہ تھے، اور مغربی دنیا کے اوپر یہ بایزید یلدرب کی حکومت تھی. لیکن انگریزوں نے سوچا کہ آج تو ان کا بول بالا ہے، یہ دونوں اگر مل گئے تو پوری دنیا میں، پوری دنیا کو مسلمان ہونے سے، اسلام کا جھنڈا اگر پوری دنیا کے اندر اسلام کا پرچم بلند ہوگا تو ان دونوں کی وجہ سے ہو سکتا. اس لیے ان دونوں کے بیچ میں نفرت پیدا کر دو، ایک دوسرے کے خلاف سازشیں رچی گئی. تو تیمور لنگ بھی اور یزید یلدرب کو بھی دونوں کو لڑایا جاتا ہے. کہاں پر؟ ترکی کے میدان میں. ترکی کے اندر دونوں لڑائے جاتے ہیں. امیر تیمور لنگ 5 لاکھ اپنے فوجوں کو لے کر جاتا ہے، بایزید یلدرب ان سے کچھ کم فوج لے کر جاتا. دونوں مسلمان ہیں،
दोनों कुरान वाले हैं, दोनों शरीयत वाले हैं, बस फर्क इतना है एक चंगेज का पोता है और एक खिलाफत उस्मानी, और ये कि उस्मानी आले सल्तनत का एक बहुत बड़ा जाबाज सिपाही था। दोनों अपनी अपनी जगह पर ताकत रखते थे, लेकिन जब इत्तिहाद की ताकत नहीं होती है तो सहाबा ही क्यों ना हो, सहाबा की जमात क्यों ना हो, जब इत्तिहाद ना हो कौम में तो आने वाली मदद भी वापस ले ली जाती है। जंगे उहद को उठाकर देख लीजिए, जब इत्तिहाद नहीं था सहाबा में तो आने वाली फतह भी शिकस्त के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने बदल दिया था। जंगे हुनैन के वाकया को देख लीजिए, सहाबा की बड़ी तादाद थी, इत्तिहाद न होने की वजह से हजारों सैकड़ों सहाबा वहां पर, बड़ी तादाद में सहाबा, तादाद मालूम नहीं है मुझे, लेकिन बड़ी तादाद में सहाबा कराम और खुद नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को चोटें आई थी। क्यों? क्योंकि वो मुत्तहिद नहीं थे उस वक्त में, किसी वजह से चूक हो गई थी। इसलिए मैं कहा करता हूं कि इस कौम का मुत्तहिद होना जरूरी है। अगर मुत्तहिद नहीं होगे तो ये भगवा रंग के गेरवे रंग के कपड़े पहनने वाले इस देश के दुश्मन, संविधान के दुश्मन आपको भी परेशान करेंगे और इस देश के नागरिक को भी परेशान करेंगे। आपका मकसद सिर्फ नमाज को नाफिज करना नहीं है, बल्कि आपका मकसद बुराई को रोकना भी है। अल्लाह के नबी का हदीस, अल्लाह के नबी की हदीस है, मन दआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही। कोई बुराई होती है, चाहे वो नेता बुराई करता है, नेता करप्शन घोटाला करता है, तो उसके हाथ को पकड़ना, उसको रोकना, यह आपका अखलाकी और शरीफ फरीजा है। आप ये कहेंगे कि नहीं मौलाना, नमाज कोई छोड़े तो उसके ऊपर तकरीर करना ही इस्लाह मुआशरा है। नहीं, अगर कोई गलत आदमी समाज के अंदर, अगर कोई गलत पॉलिटिकल आदमी आपके समाज में अगर गलत राजनीति करता है, उसकी की भी इस्लाह करना इस्लाह मुआशरा में आता है। जनाब पूछिए उलमाए किराम बैठे हुए, एक तालिब इल्म की हैसियत से मैं बात कर रहा हूं, अगर मुझसे गलती होगी तो मैं एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हूं। जब उन दोनों बादशाह को लड़ाया जाता है तो गाजर मूली की तरह एक दूसरे के फौज को काटते हैं, बिलाखिर बायजीद यलदर्ब को शिकस्त होती है, वो अपने आप को सरेंडर मुल्क उनको मार शहीद कर दिया जाता है। और अमीर तैमूर लंग 2 साल के बाद अफसोस करते हैं कि काश अगर हम दोनों नहीं लड़े होते तो आज पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम का झंडा बुलंद होता। हमारे लड़ने की वजह से तो ऐसा हो रहा है ना, इस देश में भी 2 बड़े बादशाह पूरी दुनिया के ऊपर इस्लाम का परचम बुलंद कर सकते थे। मेरे भाइयों, वक्त बहुत हो चुका है, मैं अपनी बात ख़त्म करता हूँ। ये जलसा अल्हम्दुलिल्लाह आपका बहुत कामयाब रहा, लेकिन और इसको कामयाब की दहलीज तक पहुँचाइए। वो ये कि जो भी पैगामात आपको यहाँ से मिले हैं, खुसूसन अराकीन जलसा नौजवानान कमेटी के जो नौजवान साथी हैं, उन सब से भी अपनी ज़िंदगी के अंदर शरीयत की जो पहलू है उसको उजागर करने की कोशिश कीजिए। और कौम को स्टेज पर जो मुकर्रिर, जो शुअरा आकर नफ़रत की बातें करते हैं, हमारे कुछ मुस्लिम भाई, कुछ तंजीमें और कुछ मकतब फ़िक्र के लोग करते, अल्लाह उनको समझ दे कि ये वक्त लड़ने का नहीं है, बल्कि ये वक्त एक प्लेटफॉर्म पर खड़ा होकर आवाज़ बुलंद करने का है। आपके करीब में अगर आपका कोई हिंदू भाई है तो आप उसको ऐसा महसूस करवाइए कि मैं आपका दुश्मन नहीं हूँ, मैं मुसलमान हूँ, और मुसलमान अमन परस्त होता है और मुसलमान आपके छोटे भाई होते हैं। इसलिए कि आदम के औलाद, आप भी आदम के औलाद, हम भी हैं, दोनों आदम के औलाद। ये महसूस कराइए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कभी उम्मीद करता हूँ कि जब ये कौम मुत्तहिद होगी तो फिर बुखारा, समरकंद और स्पेन, अंदलुस की तारीख़ नहीं दोहराई जाएगी। मौका बेहतर नहीं है, आवाज़ और बातें नहीं आ रही मेरे जहन में, वरना मैं आपके सामने अंदलुस की तारीख़, बुखारा की तारीख़, हिस्पानिया की तारीख़ और समरकंद की तारीख़ और ताजिकिस्तान की तारीख़, ये सारी तारीख़ें आपके सामने पेश करता कि वहाँ के मुसलमान सिर्फ लड़ने की वजह से कैसे वो मुसलमान काटे गए थे, जो इस देश में अभी शुरुआत हो चुकी है अभी। इसीलिए अगर इस देश में जालिम का, दुश्मनाने भारत का
दुश्मनाने भारत बोलेंगे, इस्लाम भी आ जाएगा उसमें। दुश्मनाने इस्लाम, दुश्मनाने भारत का खात्मा अगर होगा, हो सकता है, तो एक ही सूरत में कि तमाम भारतीयों को एक प्लेटफॉर्म पर आना होगा, खुसूसन मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म पर खड़ा होना होगा, तभी इनका खात्मा किया जा सकता है। और इनको पढ़ पढ़ करके बताइए कि जिन लोग तुम्हारे बीच में नफरत की बीज बोते हैं ना, उनसे पूछो कि तुमको कोई मंत्र आता है, तुमको कोई तुम्हारा मूल मंत्र याद है? नहीं, कुछ नहीं, बस सिर्फ ऐसे ही नफरती बातें करते हैं कि हम यहाँ पर जाकर हम हनुमान चालीसा पढ़ेंगे, यहाँ पर जाकर हम ब्रह्मा सूत्र पढ़ेंगे। जब न्यूज़ वाला मुंह में लगाता है कि पढ़ो तो हनुमान चालीसा, पढ़ ही नहीं पाते। आदित्यनाथ साहब सदन के अंदर वो महाभारत खोलते हैं तो अटक अटक कर पढ़ते, अटक अटक कर अटक जाते पढ़ते पढ़ते। ये शास्त्र विधि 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 मुत्सरज वर्तते काम करता। अरे इस मंत्र को 56 सेकंड के अंदर पूरे पेज को पढ़ने की इस्तिताअत और जुर्रत हमारे बच्चे और हमारे तालिब इल्म रखते। मैं खुद पढ़ कर सुना सकता हूँ। ये शास्त्र विधि मुत्सरज वर्तते काम करता, न ससिद्धिम मापनुति न सुखम न प्राप्गतिम। हनुमान चालीसा पढ़ते हो, पढ़िए आप हनुमान चालीसा, लेकिन मस्जिद के सामने नहीं। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीसते हो लोक उजागर। हमने ये लचंडिया में इसकी तशरीह की थी, अजान का क्या मतलब है, हनुमान चालीसा का क्या मतलब। एक तरफ अजान में अल्लाह की तारीफ की गई और एक तरफ हनुमान चालीसा में एक हनुमान जी की तारीफ की गई। कैसे कंपेयर हो सकता है? एक तरफ अल्लाह और एक तरफ एक मनुष्य। अजान में अल्लाह की तारीफ और हनुमान चालीसा में इंसान, एक मनुष्य। मनन हनुमान जी की, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीसते हो लोक उजागर। रामदूत अतुलित बलदामा, अंजन पुत्र अंजनी पुत्र पवन सुतनामा। कंचन विराट वीर महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति केसंगी। कंचन वरन विराज सुबेशा, कानन कुंडल कुंचित केशा। पढ़ते हैं वो, इसको वो जानते भी नहीं है, बस पढ़ना शुरू कर देते हैं। मतलब क्या है, अर्थ क्या, नहीं जानते। जानना चाहिए उनको, पढ़ना चाहिए उनको। आप में से जानकार हैं तो बताएं सबको, साथियों को, मेरे भाइयों, मेरे मुसलमानों। अल्लाह से दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला इस देश की अमन, इस देश के अंदर अमन और सुकून का माहौल अल्लाह तबारक व तआला बरकरार रखे और हम मुसलमानों को खुसूसन कहने सुनने से ज़्यादा अपनी शरीयत पर मुकम्मल मजबूती के साथ अमल करने की तौफीक दे। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।